12 सितंबर 2011 को तलागंग सिटी में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर और TMA के ज़ेरे एहतमाम डेंगू वायरस से बचाव के सिलसिले में तहसील हॉस्पिटल से लेकर ट्रैफिक चौक तक वॉक का एहतमाम किया गया, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर बिलाल फिरोज जोइया, TMO सैयद अमीर अहमद शाह हमदानी, EDO डॉक्टर नासिर साहब, DDHO डॉक्टर अब्दुल रज़ाक, MP मलक ज़हूर अवान, अंजुमन हकूक़ शहरियाँ के सदर काजी अब्दुल कादिर साहब, डायरेक्टर ऑफ अल-असर मीडिया असद अब्बास, प्रेसिडेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तलागंग प्रेस क्लब इरशाद शाह, अफजल अवान, नाज़मीन और नायब नाज़मीन, मुअज़्ज़ज़ीन इलाका, तमाम सहाफ़ी हज़रात और समाजी कारकुनों ने शिरकत की, जिसका मकसद अवाम को डेंगू वायरस से बचाव की तदाबीर फराहम करना था। डेंगू बुखार ये एक अचानक वायरस के ज़रिए हो जाने वाला बुखार है, जिसकी दर्ज झेल इलामात हो सकती हैं: शदीद बुखार, शदीद सर दर्द, पट्ठों और जोड़ों में शदीद दर्द, आँखों में शदीद दर्द, भूख ना लगना, निज़ाम हज़म की खराबियाँ, खसरे की तरह जिस्म पर निशानात, कभी कभार नाक और मुंह से खून। डेंगू बुखार से बचाव के तरीक़ाकार। सरदस्त इस बीमारी का कोई मुस्तंद इलाज है और ना इसकी कोई वैक्सीन है। इस बीमारी की रोकथाम का वाहिद तरीका बीमारी को फैलाने वाले मच्छरों का कंट्रोल है। मच्छरों पर काबू पाने के लिए माहौलियाती तदाबीर और कीमियाई तरीक़ों को इख्तियार करना चाहिए। कूड़ा करकट ढांप कर रखा जाए। चूँकि ये मच्छर साफ़ पानी में परवरिश पाता है, इसलिए साफ़ पानी के तमाम ज़खायर को ढांप कर रखा जाए। मच्छर मार कॉइल नेट का इस्तेमाल किया जाए, जिससे मच्छर पास ना आए। सोते वक्त मच्छरदानियों का इस्तेमाल किया जाए। अगर मुमकिन हो तो मच्छर मार स्प्रे का इस्तेमाल किया जाए। इसी तरह देही इलाकों में घर के कोने में उपले जलाने से जो धुआं उठता है, उससे भी मच्छर वहां से भाग जाता है और यूं इंसान मच्छर के काटने से महफूज रहता है। रैली के इख्तिताम पर शुरका से असिस्टेंट कमिश्नर तलागंग बिलाल फिरोज, मलक ज़हूर अवान MPA और नून लीग के सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग नून चकवाल मलक खालिद टही ने खिताब किया। हमारे तहसील के सरबराह जनाब ज़हूर अनवर MPA साहब, जनाब EDO हेल्थ, जनाब असिस्टेंट कमिश्नर साहब और TMO तलागंग जनाब सैयद अमीर हमदानी साहब और मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज ये मुहिम जो जारी है, ये खादिम आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब की हदायत पर जारी है। आज भी वो मैसेज कर रहे हैं और ईमेल्स कर रहे हैं अपने वर्करों को कि डेंगू बुखार के सिलसिले में आप अपनी कोशिश करें और महकमा हेल्थ के साथ और इंतजामिया के साथ कोऑपरेट करें। जैसा कि EDO हेल्थ साहब ने आपको बताया कि ये एक बीमारी आम बीमारी है, लेकिन अगर इसका ख्याल रखा जाए तो ये बीमारी कोई बीमारी नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, अपने घरों में खुद स्प्रे कराएं या वो जो मूसपल मिलती है वो लगा के सोएं, मच्छरदानियां इस्तेमाल करें और डॉक्टरों से अपने बच्चों का और अपना मुआयना कराएं, अपने खून के टेस्ट करवाएं। गवर्नमेंट के मुलाजिम, गवर्नमेंट का महकमा हेल्थ आपकी खिदमत के लिए रात दिन ये अस्पताल खुला है। इसमें मैं डॉक्टर अब्दुल रज़ाक साहब को बहुत शाबाशी दूंगा कि इन्होंने बेहतरीन काबशें कर रखी हैं। मुस्लिम भाइयों, आज यहाँ MPA ज़हूर पेशेंट आए, उनका मुफ्त इलाज किया जाए। मैं इस सिलसिले में जनाब EDO हेल्थ, असिस्टेंट कमिश्नर तलागंग, जनाब डिप्टी EDO अब्दुल रज़ाक साहब का और असिस्टेंट कमिश्नर तलागंग और शाह साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। बमाल है सबसे पहले तो मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस बात को अरेंज किया, स्पेशली महकमा हेल्थ और TMA। अगरचे दोनों मेरे दफ्तर हैं, लेकिन इसके साथ साथ खसूसी तौर पर मैं मशहूर हूँ जनाब मलक ज़हूर अनवर साहब का, जो उन्होंने असम्बली का सेशन छोड़ के हमारे लिए, हम सब लोगों के लिए और तहसील के लिए वो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं हमारी एक कॉल के ऊपर। इसके साथ साथ जनाब मैं EDO हेल्थ डॉक्टर नासिर महमूद साहब का भी बहुत बहुत मशहूर हूँ
کہ انہوں نے اسپیشل اپنے ضلع کے اندر ان کی واک کی اور اس کو کرنے کے بعد وہ فوراً ریسٹ کرنے کے بجائے وہ یہاں اس بلند تر مقصد کے لیے یہاں آپ کے پاس تشریف لائے ہیں۔ اس کے ساتھ کچھ باتیں میں نے عرض کرنی ہے کیونکہ مین جو ٹیکنیکل باتیں ہیں وہ تو ڈاکٹر صاحب نے بتا دی ہیں آپ لوگوں کو، اس کی احتیاطیں جو ہیں وہ اس پمفلٹ میں بھی لکھی ہیں محکمہ ہیلتھ کی طرف سے ہے۔ اس کے علاوہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس طرح کی جتنے بھی اویئرنیس اور آگاہی ہو سکتی ہے وہ عوام تک زیادہ سے زیادہ ہم پہنچانے کی کوشش کریں۔ باقی جہاں تک گورنمنٹ کے اداروں کا تعلق ہے، پولیٹیکل اسسٹنٹ کا تعلق ہے، وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے کہ ہمارے ملک خالد صاحب بھی یہاں پہ ہیں جو سردار ممتاز صاحب کی طرف سے نمائندہ بن کے آئے ہیں، اور اس کے ساتھ ملک ظہور صاحب بھی ہمارے ساتھ اس وقت تشریف فرما ہیں، کھڑے ہیں، دست بدست ہمارے اور شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ تو اس سے آپ کو گورنمنٹ کی جو اس سلسلے میں رچ ہے اور جو کاوشیں ہیں اس کا اندازہ یقیناً ہو جانا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب نے جس طرح بتایا کہ مرض جو ہے وہ تقریباً 100 سے زیادہ ملکوں کو یہ متاثر کرتا ہے اور ساتھ ساتھ ہزاروں جانیں جو ہیں وہ ہر سال جاتی ہیں، تو پچھلی دفعہ کی نسبت ہمارا جو تحصیل اور خاص طور پہ ضلع ہے وہ بہت بہتر چل رہا ہے اس وقت، اور وہ سب لوگوں کی آگاہی کی وجہ سے ہے، کیونکہ اس کا علاج سے پہلے اس کی احتیاط جتنی ہم کر لیں گے، لوگوں کو آگاہی دے دیں گے، یہ جو ہم بات کر رہے ہیں، یہ ایک قسم کا ہمارا چند قدم چل رہا ہے، یہ بھی بیسیکلی اس جو آگاہی ہو، یہ تو میرے خیال میں صرف تلنگانہ شہر کے لیے بھی کافی نہیں ہے، لیکن بات یہ صرف سمبولک ہے۔ یہ صرف ہم یہ بتانا چاہتے ہیں، یہ ساری ایڈمنسٹریشن اور آپ کی حکومت آپ کو بتانا چاہتی ہے کہ یہ مچھر چھوٹی سی چیز ہے، اگر آپ اس کو مار دیں گے، اس سے بچیں گے تو یہ آپ کو نقصان یا آپ کے بچوں کو نقصان نہیں دے گا، لیکن اگر آپ اس کی حرکت کرنے دیں گے، یہ آپ کو اگر کاٹ جائے گا تو آپ کو بھی بخار ہوگا اور آپ سے آپ کے بچوں کو بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے احتیاط کتنی ضروری ہے۔ آپ چند حضرات جو یہاں بیٹھے ہیں، جو سن رہے ہیں اور جنہوں نے اخباروں میں بھی پڑھا ہے، سب سے پہلی چیز یہی ہے کہ گھر کی چھت پہ جائیں، گھر کے باقی جگہ لان میں جائیں، دیکھیں گملوں میں اگر بارش کا پانی کھڑا ہے تو اس کو گرا دیں، اگر مٹکوں میں کئی دنوں سے پانی پڑا ہے تو اس کو گرا دیں، اور اس کی مچھر کی جو افزائش ہے اس کو روک لیں۔ اگر آپ افزائش روک لیں گے تو آپ بیماری بھی روک لیں گے۔ ایک تو یہ ہے۔ دوسری چیز، اگر کسی کو گھر میں بخار ہو جاتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو سردی بھی لگ رہی ہے، سر میں بھی درد ہے، آنکھوں کے پپوٹوں میں بھی درد ہے، تو اس کو فوری طور پہ سرکاری ہسپتال کو اور ٹھنڈے کمرے میں رکھیں اور جوسز ٹھنڈا پانی دیں، یہ خود بہت 5-6 دن میں کنٹرول ہو جاتا ہے۔ اور جس مریض کو بخار ہے اس کو مچھر کے کاٹنے سے بچائیں تاکہ مچھر اس سے بیماری لے کے اس سے جلد تک کام ہو جائے۔ یہ 2-3 احتیاطی تدابیر اگر آپ کر لیں گے تو آپ ہمارا ساتھ دیں گے اور سارے لوگ جو اس بیماری کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کا ساتھ دیں گے۔ میں آپ کے تعاون کا بہت مشکور ہوں، اور میں سمجھتا ہوں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے یہ جو ہینڈ بل چھپوائے ہیں، ان پہ جو ہدایات ہیں اگر اچھی طرح آپ پڑھ لیتے ہیں اور ان پہ عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہمارا ضلع، ہماری تحصیل اس بیماری سے محفوظ ہے۔ میں آپ سب لوگوں کے آج آنے کا تعاون کا بہت شکریہ۔